बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द बीनर सलीम शो। बहुत ही धमाके खेज़ ख़बरें जो हैं वो मेरे पास मौजूद हैं, और वो धमाका खेज़ ख़बरें इसलिए हैं क्योंकि उन ख़बरों को अगर आप सुन लेंगे, समझ लेंगे, तो ये ऐसी ख़बरें हैं जिससे आने वाले दिनों के अंदर ना सिर्फ पाकिस्तान की सियासत का, ना सिर्फ एक बहुत ही सेल्फ प्रोक्लेम्ड पॉपुलर तरीन लीडर का, ना सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, इन तमाम चीज़ों का नक्शा बदलने वाला है। ठीक है, सबसे पहले तो भाई आप लोगों को मैं ये ख़बर दे दूँ कि शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं उनको जेल से बाहर निकाला गया है, कुछ शराइत पर निकाला गया है। आपको पता है ना कि देयर इज़ नथिंग लाइक अ फ्री लंच इन दिस वर्ल्ड, और उनको जिन ख़ास शराइत पर निकाला गया है वो शराइत भी चंद दिनों में सामने आ जाएंगी, लेकिन अभी तक के लिए मैं आपको इतना बता सकती हूँ कि वो एक ख़ास मैसेज इमरान खान साहब के लिए लेकर के जाएंगे। वो कहते हैं ना, संदेशे आते हैं संदेशे जाते हैं, वो संदेशा लेकर के जाएंगे। और अगर इमरान खान साहब को उनका संदेशा समझ में आ गया तो ठीक है, अगर नहीं समझ में आया तो पहले कौन सी इमरान खान साहब के साथ अच्छी हो रही है, मज़ीद बुरी होनी है, इस बारे में हम बात करेंगे। मैं आपको ये भी बता दूँ कि चंद दिनों पहले जो यास्मीन राशिद साहिबा हैं उनको ट्रायल कोर्ट ने ये कह करके बरी कर दिया था कि उनके ख़िलाफ़ कोई हमें इस हवाले से एविडेंस नहीं मिला है। हालांकि बात यही हो रही थी कि पुलिस तो इसीलिए कस्टडी चाह रही थी, पुलिस तो इसीलिए रिमांड ले रही थी ताकि जो यास्मीन राशिद साहिबा हैं उनके हवाले से जो वीडियोज़, ऑडियोज़ या जो कुछ भी है उसको टैली किया जा सके, उसका क्रॉस चेक किया जा सके। और मैंने आपको कल भी बताया था कि इसके ऊपर जो पंजाब पुलिस है उन्होंने वाज़े तौर पर कोर्ट के इस बरियत का जो फैसला है उसको चैलेंज भी किया था। तो भाई एंटी टेररिस्ट जो कोर्ट है उसने यास्मीन राशिद को शामिल तफ्तीश करने का कह दिया। तो वो जो मैं कहती थी ना, अबुआ मुकम्मल तौर पर बंद नहीं होया, हजे अबुआ ते खुले है। तो ये जो जितने भी लोग हैं ना, यास्मीन राशिद हों या 9 मई को जितने भी जो भी फ़ौजी तनसीबात पर हमला करने वाले हों, पाकिस्तान को जलाने वाले हों, और इसके अलावा पाकिस्तान के अंदर वायलेंस क्रिएट करने वाले हों, सिर्फ इसलिए क्योंकि जी वो इमरान खान को चंद घंटों के लिए अरेस्ट क्या कर दिया कि वो कोई अनमोल रतन है कि जी पता नहीं क्या हो गया उसके साथ हैं, जैसे कोई शालीमार कोहिनूर हीरा है, उसको पता नहीं किसी ने कब्ज़े में कर लिया है, तो पता नहीं कोई ऐसी तैसी हो गई है, कोई इतनी अनोखी चीज़ नहीं हुई थी। लेकिन जिसने जो भी किया है उसको उसके रेपरकशंस जो है वो सहने पड़ेंगे। तो ये मैं आपको बता रही हूँ, वो जो लोग जो बड़े कह रहे थे ना, इमरान खान साहब ने भी बल्कि बहुत कहा था, अपनी जब बात करते हैं ऑनलाइन आ जाते हैं और बातें करना शुरू कर देते हैं, कभी ट्विटर पे, कभी वैसे ही जितने भी लोगों से वो बात करते हैं, तो उसमें कह रहे थे देखे ना जो यास्मीन राशिद सुरखरू हुई और उनके ख़िलाफ़ कोर्ट्स में कुछ नहीं निकला, तो ऐसा कुछ नहीं है, सब फड़े जाएंगे, सब फड़े जाएंगे। बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि मैंने आपसे जो तफसीलन जो ख़बर डिस्कस करनी है वो ये भी है कि हम तो पहले कहते थे ना इमरान खान का बुरा दिन, फिर हम कहना शुरू हो गए इमरान खान का बहुत बुरा दिन, फिर हम कहना शुरू हो गए इमरान खान का बहुत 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 बुरा दिन। अब बात इस नहज तक पहुँच गई है कि इमरान खान पर आर्टिकल 6 लगना है कि इमरान खान को फंदा लगना है। मैं आपको सही बता रही हूँ, मुझे इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करते हुए बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा कासिम के अब्बू के लिए या टेरियन के मुबैना वालिद साहब के लिए, लेकिन ये सच है। वो इसलिए क्योंकि इस तरह के मामलात कुछ हमारे सामने आए हैं जो मैं आप तक पहुँचाऊँगी, जिससे आपको लग पता जाएगा कि इमरान खान साहब का जो मुस्तकबिल है वो क्या होने वाला है। लास्ट बट नेवर द लीस्ट, आपसे इस बारे में तो ज़रूर बात करनी है कि जो सुप्रीम कोर्ट है वो अपनी सुप्रियोरिटी साबित करने के लिए बार बार जो है वो हुकूमत को एक टफ टाइम देने की कोशिश करे, लेकिन हुकूमत भी डटी हुई है, हुकूमत भी डटी हुई है। ये क्या कार्रवाई हुई है पूरी, ये भी मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। लेकिन सबसे पहले हम आगाज़ कर लेते हैं संदेशे का, पैगाम का। वो जो आ रहा है पैगाम ये है कि जी शाह महमूद कुरैशी साहब को आपको पता है कुछ एक ग्रुप भी मिला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों का जेल के अंदर, और तब उन्होंने जवाब नहीं दिया। फवाद चौधरी वगैरह सारे थे कि जी किसी तरह शाह महमूद कुरैशी साहब जो है ना वो कासिम के अब्बा का साथ छोड़ दें और वो जो है इधर इनको ज्वाइन कर लें और वो पीटीआई को लीड कर लें, ठीक है। तो अब शाह महमूद कुरैशी साहब ने उस वक्त तो कोई जवाब नहीं दिया था, लेकिन फिर उनकी अगले रोज़ जब अपनी बेटी से बात हुई, मुलाकात हुई है, जैसे भी उन्होंने ये बात उनसे शेयर की, क्योंकि उनकी बेटी ने जब शाह महमूद कुरैशी साहब से बात की तो उसके बाद जो बात रिपोर्ट हुई, उनकी बेटी ने बोला कि भाई हम इमरान खान के साथ खड़े हैं, राइट। अब इसके पीछे भी एक स्टोरी है कि ये वाक़या और ये बयान क्यों दिया गया। इसलिए दिया गया क्योंकि अगर हम बात करें असद उमर की, अगर हम बात करें शाह महमूद कुरैशी की, अगर हम बात करें जहांगीर खान तरीन की,
تو ان تینوں کی آپس میں بالکل نہیں بنتی. ٹھیک ہے. جہانگیر خان ترین اپیرنٹلی ان کے جو شکوے شکایتیں ہیں وہ ہیں ہی اسی لیے کہ بھائی جو شاہ محمود قریشی صاحب ہیں وہ عمران خان صاحب کو غلط گائیڈ کرتے ہیں. نمبر 1 ان کے کان بھرتے تھے اور جہانگیر خان ترین کے حوالے سے عمران خان کے دل میں, کان میں, دماغ میں جو نفرت ہے نا, اور جہاں جہاں نفرت بھر سکتے تھے اس میں شاہ محمود قریشی اور اسد عمر کا بہت بڑا ہاتھ ہے. اب اسد عمر کی جب میں بات کرتی ہوں تو اسد عمر کو یہ پرابلم تھی کہ بھئی جہانگیر خان ترین کو اتنی امپورٹنس کیوں ملتی ہے. شاہ محمود قریشی اور جہانگیر خان ترین دونوں کا تعلق پنجاب سے, اندرون پنجاب سے. اسد عمر کا تعلق سندھ سے. اب ظاہری سی بات ہے جس طرح کے جہانگیر خان ترین صاحب بزنس مین تھے, جس طرح کی وہ سیاست کر رہے تھے, ان کے سندھ میں بھی بڑے اثر و رسوخ تھا, تو وہاں پر وہ اسد عمر صاحب کو بھی بڑا ٹف ٹائم دیتے تھے. حالانکہ ان کی نیت ایسی نہیں تھی. عمران خان نے جو بھی حکومت بنائی وہ جہانگیر خان ترین کے پیسوں پہ, جہانگیر خان ترین کی ایفرٹ پر, جہانگیر خان ترین کے الفاظ پر اور جہانگیر خان ترین کے کانٹیکٹس پر بنائی. اور تے پچھے تے پاوا فوج دا سی, باجوہ دا تے پاوا سی نا, تے فیض دا بھی پاوا سی. اس پاوے کو سویلین شکل جہانگیر خان ترین کی تھی اور یہ سارا کچھ ہو. اب جب سچویشن یہ ہے کہ عمران خان مائنس نہیں, مائنس آپ ڈبل مائنس کر لیں, ٹھیک ہے, تو جب یہاں پر سچویشن پہنچی ہے تو ان باقی لوگوں کا کیا کرنا ہے. اب جہانگیر خان ترین تو ڈسکوالیفائڈ ہے, تو کسی کو تو پارٹی کو لیڈ کرنا ہے, تو لہٰذا سندیسے پہ آئیے. سندیسہ یہ دیا گیا ہے شاہ محمود قریشی صاحب کو کہ بھائی ہم آپ کو سیاست کرنے کا موقع دیتے ہیں, آپ جائیے اور جو آپ کی پارٹی کا چیئرمین ہے نا اس کو جا کر کے بولو کہ وہ خدا کا واسطہ ہے پارٹی کی جان چھوڑ دے. عمران خان کو یہ پیغام پہنچاؤ کہ وہ پارٹی کی جان چھوڑ دے, یعنی کہ وہ پی ٹی آئی کو چھوڑ دے, نہیں تو چھڑوانے کے اور بھی طریقے آتے ہیں. اور طریقے کیا ہیں؟ ڈسکوالیفیکیشن اور جیل تو ہے ہی. ٹھیک ہے نا. تو اگر عمران خان مانتا ہے پیار محبت سے تو ٹھیک ہے, اور شاہ محمود قریشی صاحب آپ اس کو لیڈ کریں. اگر وہ پیار محبت سے نہیں مانتا تو بھئی یہی جو تحریک انصاف ہے انگلی ٹیڑھی کر کے عمران خان کو سائیڈ پہ کریں گے, کیونکہ عزت راس نہیں آ رہی نا ان کو. یہ میسج پہنچایا گیا کہ خان صاحب آپ کو عزت راس نہیں آ رہی ہے تو پھر ہمیں دوسرے طریقے بھی آتے ہیں. تو اگر نہیں ہوا تو پھر بھی شاہ محمود قریشی ہی اس گروپ کو لیڈ کریں گے. تو اب یہ سندیسہ جو ہے آئندہ چند گھنٹوں میں, اب سے جب سے ویڈیو اپلوڈ ہوگی آپ دیکھیں گے عمران خان صاحب تک پہنچے گا. اچھا مجھے پتا ہے کہ عمران خان صاحب نے اس کا کیا جواب دینا ہے, مجھے یہ بھی پتا ہے اس کا اینڈ رزلٹ کیا ہوگا, لیکن وہ ہم اگلی ویڈیو کے لیے رکھ لیتے ہیں, ویٹ کر لیتے ہیں. ہو سکتا ہے کوئی کرشمہ ہو جائے. ویسے تو امید کوئی نہیں ہے مجھے عمران خان صاحب سے, کوئی سینسیبل ہونے کی, مطلب مجھے پتا ہے کہ وہ اس کے اوپر کیا جواب دیں گے, لیکن چلیں تھوڑی دیر کے لیے ہم اس کو ہولڈ کر لیتے ہیں, دیکھ لیتے ہیں کہ رزلٹ کیا آتا ہے. نہیں تو پھر اسی تانوں دس دیں گے کہ کی رزلٹ ہے, رائٹ. دوسری طرف آ جائیں جی, کوئٹہ میں سپریم کورٹ کے ایک وکیل ہیں جن کا نام ہے عبدالرزاق. وہ ٹارگٹ کلنگ میں جاں بحق ہو گئے. سننے میں یہ آپ کو خبر ایک سنگل لائن کی خبر لگ رہی ہے کہ بھئی ہاں کوئٹہ میں, کیونکہ نارملی حالات خراب ہی رہتے ہیں, کوئٹہ کے اندر زیادہ تر ایف سی ہوتی ہے, فوج ہوتی ہے, زیادہ تر میڈیا وغیرہ کا ایکسس بھی نہیں ہوتا, سانوں تو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ کوئٹہ کی حالات ہو رہے ہیں. سو ایشو یہ ہے کہ وہاں پر اگر اس طرح کے واقعے جو کہ نہیں ہونے چاہیے, بالکل نہیں ہونے چاہیے, ہائیلی کنڈیمیبل ہے, بٹ یہ ایک ون لائنر ہی لگتا ہے آپ کو. بٹ عبدالرزاق چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کے خلاف سنگین غداری کیس میں پٹیشنر تھے اور اس کی سماعت کل تھی. سنگین غداری کے مقدمے کے پٹیشنر. اب جب آپ اس دوسری لائن کو اس ون لائنر سے جوڑتے ہیں نا کہ ٹارگٹ کلنگ میں مارے گئے, تو آپ کی ٹلیاں کھڑک جاتی ہیں. یہ جو عبدالرزاق صاحب مرحوم ہی کہوں گی یا شہید کہہ لیں کیونکہ ان کو قتل کیا گیا, تو یہ جو عبدالرزاق صاحب ہے, سنگین غداری کا کیا مطلب ہے؟ آرٹیکل 6. تو یہ جو آرٹیکل 6 کی تیاری ہو رہی تھی نا عمران خان صاحب کے اگینسٹ, اور اس کیس کی سماعت کل, اور سماعت سے ایگزیکٹلی ایک دن پہلے کسی کو تو بہت تکلیف تھی, کسی کو تو بہت چل ہو رہی تھی, کسی کو تو بہت زیادہ مرچیں لگ رہی تھیں کہ اس نے بھائی عبدالرزاق صاحب کو ہی قتل کر دیا. عبدالرزاق قتل کا جو مقدمہ ہے وہ چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف درج ہوگا. یہ ببانگ الدخل اعلان کیا ہے عطا تارر صاحب نے, نون لیگ نے, اور یہ تو سیاسی لوگ ہو گئے نا, یہ ورثہ نے اعلان کیا ہے. یہ جو عبدالرزاق صاحب کے جو فیملی ممبرز جو
وارث ہیں, جو ورثہ ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی ان کو عمران خان نے مروایا ہے. اب ایسے میں دو سوال کھڑے ہوتے ہیں. سب سے پہلے یہ کہ کیا عمران خان زبان پاک میں بیٹھا ہوا بھی اتنا طاقتور ہے کہ وہ ان کو مروا سکتا ہے؟ اور دوسری چیز یہ کہ اگر یہ عمران خان نے نہیں مروایا, اگر اس نے خود ہی کسی کو انسٹرکشنز نہیں دیے, تو اس کا مطلب ہے کہ کون ہے عمران خان کا سہولت کار جس نے یہ کام کیا ہے؟ دونوں معاملات میں کچھ تو ایسا ہے جس کی پردہ داری ہے, کچھ تو ایسا سسٹم میں چل رہا ہے جو کہ ابھی بھی عمران خان کو کمزور سے کمزور تر ہونے سے چاہے اتنا سے بچائے لیکن بچا رہا ہے. دو باتیں اور بھی اس سے ابھرتی ہیں کہ معاملہ تو ڈسکوالیفیکیشن پر, جیل جانے پر, آرٹیکل 6 پر, اس معاملے میں آرٹیکل 6 تک جا رہا تھا کیونکہ ظاہری بات ہے عبدالرزاق چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف سنگین غداری کا کرنے جا رہے تھے مقدمہ, اس کی سماعت بھی کل تھی. لیکن اب جس طرح سے حکومت نے کہا ہے, ورثہ نے کہا ہے کہ قتل کا مقدمہ بھی درج ہوگا, اور جو قتل کا مقدمہ جب درج ہوگا تو اس سے پھندا بھی لگے گا. مرنے والا تو مر گیا, قتل ہونے والا تو قتل ہو گیا, اس سے پھندا بھی لگے گا, اور وہ پھندا عمران خان کے گلے تک جاتا ہے. تو اب بات ڈسکوالیفیکیشن جیل تک نہیں بلکہ آرٹیکل 6 یا پھانسی کا پھندا, ان میں سے یہ چوائس ہے عمران خان کے پاس. یہاں تک معاملات پہنچ گئے ہیں. اور کیوں نہ پہنچے؟ آپ مجھے بتائیں کیوں نہ پہنچے؟ سیاست ایک طرف, دنیا ایک طرف. یہ بات ریاست مدینہ بنانے والے تو خوب اچھی طرح سے سمجھتے ہیں کہ آپ جو بوتے ہیں آپ وہی کاٹتے ہیں. جو عمران خان نے ماضی میں کیا ہے اسی کو تو کارما کہتے ہیں, ان ریٹرن یہی ملے گا. کون تھا بندہ؟ مقصود چپڑاسی, یاد ہے؟ وہ تو طبعی موت مرا تھا. اس کے بارے میں کیا بولا کہ نون لیگ نے مروا دیا. یہ بات ہے نا. اور یہ والی بات عمران خان صاحب نے بولی تھی, پی ٹی آئی نے بولی تھی, مقصود چپڑاسی کے ورثہ نے نہیں بولی تھی. لیکن یہاں پر تو ورثہ آ گئے نا عبدالرزاق صاحب کے کہ بھائی قتل دی ایف آئی آر درج کرو, تو ہے جی ایف آئی آر ہے نا, یہ عمران خان کے گلے کا پھندا ہے, یہ عمران خان کے خلاف ہے. سوئس نہج تک بات پہنچ گئی. اور ہاں روایت تو ہے پاکستان میں یہ روایت تو ہے. اس سے پہلے بھی ایک ایسی ہی ایف آئی آر کٹی تھی, وہ تو خیر سراسر جھوٹ تھی, وہ سراسر پلاننگ تھی, اور بھٹو جیسے لیڈر کو تختے دار پہ لٹکا دیا گیا تھا. تو اگر بھٹو کو تختے دار پہ لٹکایا جا سکتا ہے تو عمران خان کس کھیت کی مولی ہیں سرکار؟ یہ کیا سمجھ رہے ہیں اپنے آپ کو؟ اوکے, یہ ہو گیا. اس کے علاوہ جی ایک طرف تو یہ معاملات چل رہے ہیں, دوسری طرف وہ جو ہومیوپیتھک سہولت کار ہے نا, ہومیوپیتھک اس لیے کہہ رہی ہوں سپریم کورٹ, مطلب دا پوائنٹ از کہ جا رہے ہیں, آخری جو ہیں ان کے چند دن رہ گئے ہیں ریٹائرمنٹ سے پہلے چیف جسٹس آف پاکستان کے, پر ان کا ہیرو بننے کا جو سین ہے نا وہ ختم نہیں ہو رہا. اور میں اس لیے کہہ رہی ہوں ہیرو بننے کا سین کہ وہ کیا کہتے ہیں, خواجہ آصف صاحب نہیں کہا کرتے تھے پارلیمنٹ کے فلور پہ کھڑے ہو کے, کہتے تو پی ٹی آئی والوں کے لیے تھے, کیا کہتے تھے, کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے, کوئی عزت ہوتی ہے, کوئی گریس ہوتی ہے, نیچے سے اوپر شرم, حیا, عزت, گریس, ایتھکس, ڈیسینسی, یہ ساری چیزیں یہاں پر بھی لاگو ہوتی ہیں. کوئی ایتھکس ہوتے ہیں, کوئی گریس ہوتی ہے. اب آپ مجھے بتائیں, آپ کے ایک ویڈیو آ جائے آپ کے اوپر یا آپ کے حوالے سے ایک آڈیو آ جائے, اور آپ کوئی پاکستان کی ایک طاقتور ترین شخصیت ہو, ٹھیک ہے, ایک ایسی شخصیت جس کا اثر و رسوخ ہو, جس کے فیصلوں سے پاکستان کی عوام, پاکستان کے سیاستدان یا پاکستان کے شعبہ ہائے زندگی کے جو لوگ ہیں ان کی لائف افیکٹ ہوتی ہیں, اور آپ کے حوالے سے ایک ایسی کوئی آڈیو یا ویڈیو آ جائے یا آپ کے ڈائریکٹ کسی ایسے رشتہ دار کے حوالے سے آ جائے اور جس کے اوپر باقی سوسائٹی کے لوگوں کو ریزرویشن ہو, تو کیا ہونا چاہیے؟ انکوائری. صحیح بات ہے. اور اگر اسی انکوائری کے اندر آپ کو ہیڈ بنا دیا جائے, یعنی جس شخص کی آڈیو ویڈیو آئی ہے اسی کو ہیڈ بنا دیں, تو آپ مجھے بتائیں کیا انصاف ہوگا؟ کیا پاکستان کے اندر وہ سسٹم ہے؟ کیا پاکستان اتنا تگڑا, اتنا پاورفل ہے کہ بھائی جس نے گناہ کیا ہے یا جس سے ریلیٹڈ گناہ ہے اسی سے انکوائری کرا لو؟ بس یہی سادہ سا معاملہ ہے. سادہ سا معاملہ ہے جی مبینہ آڈیو لیکس کمیشن کا. اور جی سپریم کورٹ کی اٹارنی جنرل کو اہم نکات پر دلائل کی ہدایت. اب ہدایات سن لیں, میں فٹافٹ پڑھی ہوں, بس وائنڈ اپ کر رہی ہوں. مجھے بھی پتا ہے آپ لوگ کو بھی غصہ چڑھا ہے, بی پی بڑھا ہے نا, میرا بھی بڑھا ہے, دیکھیں پسینے بھی نکل رہے ہیں. یہ اسی وجہ سے کہ پاکستان میں یہ ہو رہا ہے. پھر ہم کوئی اور بات کرتے ہیں تو پھر مطلب اور زیادہ دکھ ہوتا ہے. بنگلہ دیش کو دیکھو,
कितना उन्होंने जो है बजट पेश कर दिया, बांग्लादेश जो है पूरा जो है डिजिटल इकोनॉमी पे चला गया, और हम यहाँ पर बैठ करके अपनी सुप्रीम कोर्ट, अपनी फौज, अपनी पॉलिटिकल पार्टीज, आर्टिकल 6 फांसी के फंदे इन्हीं को, इसलिए क्योंकि जब जब इमरान खान जैसे लोग इस्तेमाल होने के लिए तैयार रहेंगे, जब जब बाजवा और जनरल फैज़ जैसे लोग इस सिस्टम को यरगमाल बनाते रहेंगे, जब तक जो अदालत है वो बायसनेस की बेस के ऊपर अपने फैसले करती रहेगी, तो तब तक यही होता रहेगा। तो भाई हुकूमत का बेंच में शामिल चीफ जस्टिस एजाज और जस्टिस मुनीब अख्तर पर एतराज़ है। उनको 3 जजेस पे एतराज़ है, हम सबको पता है, ठीक है। अब जी सुप्रीम कोर्ट ये कह रहा है कि पहले जजेस की तस्दीक की, फिर कहा कि ऑडियोज़ के सच्चे होने की तहकीक करवा लेते हैं। मतलब कितनी मिर्चियाँ लगी हैं, अपने बारे में कोई बात हो तो इतनी मिर्चें लगी। यहाँ पर सियासतदानों के साथ ऐसी तैसी फेर दी गई, नवाज शरीफ और उसके पूरे ख़ानदान को 200, 300, 400 पेशियों के अंदर रोल दिया गया, बेचारे बेगुनाह को उसके खिलाफ साजिश करके, तब किसी को मिर्चें नहीं लगी। अब जब अपनी बात आ रही है, क्योंकि अपनी सांसों की कॉलें हैं वो, तो जज कह रहे हैं कि जी आपने ये फैसला कैसे कर लिया। ये सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस कह रहे हैं कि आपने ये फैसला कर लिया इस सोच के किया कि जी आपको ये जो ऑडियो है ये असली लगी। तो भाई जो जज साहब है उनको कैसे पता है कि ये ऑडियो असली नहीं है? फोरेंसिक तो कराए ना। अच्छा जी, फिर कहते हैं जी मफरूजे की बुनियाद पर चीफ जस्टिस का चार्ज कोई और नहीं इस्तेमाल कर सकता है। माँ सदके जाए, वजीर आजम चीफ एग्जीक्यूटिव के काम के अंदर कभी फौज आकर के जो है वो अपना हाथ घुसाए, कभी सुप्रीम कोर्ट आकर के अपना हाथ घुसाए, कभी वजीर आजम को फौज और सुप्रीम कोर्ट मिल करके घर भेजे, तब कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जो है काम के अंदर, चीफ जस्टिस के काम के अंदर कोई जो है अपनी हाथ या उंगली ना घुसाए। वाह जी वाह, सदके जाओ, जो आप करेंगे आपको इन रिटर्न वही मिलेगा ना। अच्छा जी, उसके बाद कहते हैं जी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान क्या फरमा रहे हैं कि जी चीफ जस्टिस के इल्म में नहीं था और कमीशन बना दिया गया। ओए मौसद के जाए, आपके इल्म में क्यों करें भाई, क्यों करें आपके इल्म में? क्योंकि आपके ऊपर तो शकूक व शुबात है, वो आप ही की सास नहीं है, वो आप ही के बेंच के जजेस नहीं है जिनके हवाले से ऑडियोज आ रही हैं। उसके अलावा जी सुप्रीम कोर्ट इस्तफसार क्या फरमा रही है कि जी क्या आप इस पॉइंट पर जा रहे हैं कि हम में से 3 जजेस मुतनाज़ा है? अरे भाई जा नहीं रहे, हुकूमत तो कह रही है तुसी मुतनाज़ा हो, सरकार तुसी मुतनाज़ा हो, और फिर चिप चढ़ाने के लिए अपने आप को बेंच से अलग भी नहीं करते। तो भाई मामला ये है कि जी जो सुप्रीम कोर्ट है वो कह रही है कि जो ऑडियो मुसद्दका है या नहीं है, ये जाने बगैर सीनियर काबीना मेंबर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। राना सनाउल्लाह साहब के ऊपर उनको तप चढ़ी हुई है, काबीना के ऊपर उनको तप चढ़ी हुई है। वजीर दाखिला ने प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों की? क्या ऐसी लापरवाही का मुजाहरा हो सकता है? अच्छा, यहाँ पर मुद्दा ये हो रहा है कि जी वजीर दाखिला उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों की? जिनकी ऑडियो आ रही हैं, मज़ाहिर नकवी की सुन ले, आपने अपनी सासू माँ से नहीं घर जाके पूछा कि आप ऐसी बातें क्यों कर रही हैं? यू नीड टू बी कॉन्शियस, यू नीड टू बी केयरफुल, हाउ कैन यू डू दैट? बाकी अपने जजेस से नहीं आपने पूछा, उनसे ना पूछें, बस आ जाके जो सिविलियंस है उनके गिरोबानों पे हाथ डालने की आप कोशिश करें। तो भाई अभी जो उन्होंने बड़ा रिलीफ देने की कोशिश की है ना इमरान खान को, लेकिन कोई गल नहीं, चंद दिनों का रिलीफ है, कर लें जो करना है। अभी वो ताकतवर तरीन शख्सियत है, कर लें, ताकत का इस्तेमाल कर लें। जी सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की आर्मी एक्ट के तहत ट्रायल के खिलाफ दरखास्त पर एतराज़ लगा दी है। सदके जाऊँ मैं, तो क्या हो गया, दोबारा दी दरखास्त दायर हो सकती है, एतराज़ात दूर नहीं हो सकते। तो ये अभी तक की खबर है। और भी बहुत सी चीज़ें मैंने आपसे डिस्कस करनी है, उसके लिए आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अगली वीडियो का इंतज़ार करें।